अस्सलाम वालेकुम। जवाब दो में खुश आमदीद। मैं हूं बाबर शेख और आप देख रहे हैं इंस्पायर प्लस। हस्बे मामूल मेरे साथ हैं रियाज ए राजा साहब। आप जानते हैं कि मैं राजा साहब से जब सवाल पूछता हूं तो वो जवाब देते हैं, लेकिन जवाब कुछ इस तरह देते हैं कि बहुत से सवाल खड़े कर देते हैं। तो आइए फिर इनसे सवाल करते हैं और देखते हैं कि इनके जवाब में कितने सवाल खड़े होते हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जनाब, बेहतरीन, ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ज़बरदस्त। ग्रेट जी। बात यह है राजा साहब के एक तो पाकिस्तान बना जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाया, उन्होंने बनाया और कौम को हैंड ओवर करके वो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। फिर उसके बाद हमने सुनना और देखना शुरू किया कि एक नया पाकिस्तान बन रहा है, एक नया पाकिस्तान मारज़े वजूद में आ रहा है। तो हम देखते गए, हम सुनते गए और सुना है कि नया पाकिस्तान बन चुका है। आप क्या कहते हैं? बात इस तरह है शेख साहब के ये जो नया पाकिस्तान है ये बहुत ही तकलीफ़ दे और इबरतनाक किस्म का एक फ़िक्रा है जो इस कौम के ज़ुम्मे लग गया है। ना पुराना पाकिस्तान ठीक था, ना आज नया पाकिस्तान ठीक है। ओके। एक लीडर आपको मिला जिसने आपको पाकिस्तान बना के दिया और वो दुनिया फ़ानी से रुखसत हुआ। उसके बाद जिसने भी लीडर बनने की कोशिश की, इस नए और पुराने पाकिस्तान के लोगों ने उसे निशाने इबरत बना दिया उन्हें। ओके। और वो तारीख़ में इस तरह गुम होते चले गए कि जैसे उनका वजूद ही नहीं था। और आपको नए पाकिस्तान की ये जो फ़िलासफ़ी है वो कोई शख्स भी उसको एक्सप्लेन नहीं आज तक कर सका कि नया पाकिस्तान है क्या, किस तरह बनेगा। आप जितने लोगों को सुनेंगे, जितने लोगों से बात करेंगे, पाकिस्तान के बड़े बड़े फ़िलासफ़र, बड़े बड़े लीडर आपको नए पाकिस्तान बनाने का ख्वाब तो दिखाएंगे, लेकिन उनको नए पाकिस्तान बनाने के लिए उनके पास कोई आइडिया नहीं है, उनको अदराक ही नहीं है। मैं वही बात आती है कि एक आम आदमी अगर ये बात कहेगा तो लोग आपका भी मजाक उड़ाएंगे। मैं अपनी कौम से ये कहता हूं, ये मत सोचें कि कौन कह रहा है, ये देखें कि क्या कह रहा है। अगर वो बात ठीक कर रहा है तो फिर उसकी तरफ थोड़ा सा गौर करें, तवज्जो करें। और अगर वो गलत कर रहा है तो पहले भी तो इतने लोगों को आपने सुना है। आप 72 ईयर्स से लीडर्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, और उसके बाद पाकिस्तान की तबाही भी देखते चले आ रहे हैं। आप उस वक्त तो बोलते नहीं हैं। और अगर कोई आम आदमी आपको सीधे रास्ते की तरफ लाइन देता है तो आप उसका मजाक उड़ाते हैं कि यार देखो ये कौन बंदा है, ये बनाएगा नया पाकिस्तान। नया पाकिस्तान बनाने का जो विजन है वो बदकिस्मती ये है कि आज तक आपको एक भी ऐसा लीडर नहीं मिला जो नए पाकिस्तान की बुनियाद रख सकता। बनाना तो बहुत दूर की बात है। इनकी मुराद क्या है नए पाकिस्तान से? देखिए सर, नया पाकिस्तान ये एक इंतखाबी नारा है। ओके। और आपने वोट लेने के लिए लोगों को, जो बार बार मैं बात कर रहा हूं कि हम तमाशबीन हैं और तालियां बजाने आते हैं, और लोगों ने तालियां बजाने के लिए आपको नए से नया स्लोगन देना होता है, और वो स्लोगन ही आपके लिए नया पाकिस्तान है। अदरवाइज आप अपनी पूरी तारीख उठाए ना पाकिस्तान की, कहां है नया पाकिस्तान? आप जिस तरफ भी तवज्जो करेंगे, जिस तरफ भी देखेंगे, आपको एक नए पाकिस्तान की जगह पे उजड़ा हुआ पाकिस्तान मिलता है। मैं आज किसी भी लीडर को तनकीद किसी लीडर पर नहीं करूंगा। मैं आपको वो पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहता हूं, वो रास्ता दिखाना चाहता हूं जिससे नए पाकिस्तान की बुनियाद पड़ सकती है। हो सकता है ये मेरा नुक्ता नजर है, लेकिन आप सुने और सुनने के बाद आप फैसला करें कि क्या नया पाकिस्तान की यही बुनियाद है। नया पाकिस्तान इस तरह बनेगा या इस तरह बनेगा जो आज तक आप बनाते चले आए। ठीक है। पाकिस्तान या कोई भी मुल्क कौम से बनता है, और कौम जो है वो लीडर से बनती है। ठीक है। आप किसी एक, जो पाकिस्तान का कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद किसी एक लीडर को मुझे बताएं कि उसने कौम को कौम बनाने के लिए कोई काम किया। आप आज ही की तारीख में, आज ही के दिन अपने मौजूदा लीडर्स को देख लें। फिर वही बात, मेरा जो तनकीद है वो आज के किसी लीडर पर नहीं है।
میں عمران خان کو برا نہیں کہتا آج، میں نواز شریف کو برا نہیں کہتا، میں زرداری کو برا نہیں کہتا، میں اپنی قوم سے سوال کرتا ہوں کیا یہ جو لیڈران آپ کے سامنے ہیں جن کو آپ ووٹ کرتے ہیں، ان میں سے کوئی ایک بندہ بتائیں جس نے آپ کی کردار سازی کی ہو، جس نے اس ملک کے عوام کو قوم بنانے کے لیے کام کیا ہو؟ میں آپ کو بڑے دکھ تکلیف کے ساتھ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں نے 2-3 دن پہلے ایک لسٹ دیکھی، 110 ممالک کی لسٹ تھی جن میں پاسپورٹ کو کیٹیگرائز کیا گیا تھا، ٹھیک ہے، اور افسوس، سخت افسوس کہ پاکستان کا نمبر 110 ممالک میں 106 نمبر پر تھا، اور جو 4 ملک آپ سے نیچے تھے وہ جنگ زدہ افغانستان، شام، عراق اور ایک کوئی اور ملک تھا، اس کے بعد آپ کا نمبر آتا تھا۔ دنیا میں اگر پاسپورٹ کا جو نمبرنگ کی گئی ہے آپ ان میں 6 نمبر پر ہے، 106 نمبر پر۔ آپ دنیا کے کسی ملک میں جا نہیں سکتے، اور چلے جائیں تو آپ کو وہاں پر دہشت گرد کہا جاتا ہے۔ یہ کتنے افسوس کی بات ہے۔ یہ ایک سیکٹر ہے، آپ کسی سیکٹر میں چلے جائیں، آپ دیکھیں کہ آپ کی قوم کے بارے میں لوگوں کی رائے کیا ہے۔ راج صاحب میں آپ کی تھوڑی سی یہاں قطع کلامی کرنا چاہوں گا۔ آپ نے فرمایا ہے کہ چونکہ لیڈر نہیں ملا تو اس لیے قوم نہیں بن سکی، کسی لیڈر نے کوشش نہیں کی کہ اس کو قوم بنائے، تو قوم کی کیا ذمہ داری ہے؟ کیا لیڈر نہیں ملے گا تو یہ قوم کبھی قوم نہیں بن سکے گی؟ دیکھیں سر، پھر بات وہی ہے، ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انتخابی نعرہ بنایا ہوا ہے۔ آپ دیکھیں، آپ پیارے نبی کا نام لیتے ہیں، ان کی ذات کو اپنے لیے مشعل راہ بتاتے ہیں، لیکن ایک کوئی ایسا لفظ بتائیں، کوئی ایک ایسا نقطہ بتائیں جس سے یہ ثابت ہو کہ آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرتے ہیں۔ آقا نامدار تاجدار مدینہ جب دنیا میں تشریف لائے، جب مکہ میں آپ آئے، تو آپ نے پہلا کام کون سا کیا؟ آپ نے سب سے پہلے اپنے آپ کو ایز اے لیڈر ثابت کیا۔ آپ نے اپنے کردار سے، اپنی زبان سے، اپنے گفتار سے لوگوں کو بتایا کہ انسان یہ ہے اور انسانیت یہ ہے۔ اس کے بعد اس معاشرے میں جہاں پر ہر بندہ، ہر شخص بے راہ روی کا شکار تھا، اپنی بیٹیوں کو قتل کرنے والے، پانی پر جھگڑا کرنے والے، گھوڑوں کی دوڑ پر قتل و غارت کرنے والے لوگوں کو اس رستے پر چلایا جن کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ انہی لوگوں میں سے ان پتھروں پہ ہاتھ رکھا، کالے پتھر پر ہاتھ رکھا تو بلال حبشی بنا دیا، دوسرے پتھر پر ہاتھ رکھا عمر بنا دیا، تیسرے پر ہاتھ رکھا ابو بکر صدیق بنا دیا، عثمان بنا دیا، علی بنا دیا، خالد بن ولید بنا دیا۔ ایسے پتھروں کو تراشا کہ ہر پتھر پوری کائنات کے لیے مشعل راہ اور ایک نمونہ بن گیا۔ اس جیسا بننا، ہر شخص کافر بھی ان لوگوں کی مثال دیتے ہیں۔ عمر کی ڈاکٹرائن آج بھی انگلینڈ کی یونیورسٹیوں میں پڑھائی جاتی ہے، اس کے بغیر ان کی لا کی ڈگری مکمل نہیں ہوتی۔ یہ ہے وہ رستہ جو آقا نے پوری امت مسلمہ کو دیا۔ انگریزوں نے، دوسرے لوگوں نے آپ کی دی ہوئی تعلیمات کو اپنا کر اپنے آپ کو قوم بنا لیا، اور آپ نے آقا کی دی ہوئی تعلیمات کو اپنے لیے کیا کہہ سکتا ہوں، تباہی اور بربادی کا رستہ چن لیا۔ آپ اپنے نبی کا نام لے کر لوگوں کو قتل کرتے ہیں، آپ اپنے نبی کا نام لے کر اپنے ملک کو تباہ کرتے ہیں۔ کہاں سے مثال دوں؟ کوئی ایک شخص بتائیں جو آقا کی سنت پر عمل کرتا ہو، کیا علماء، کیا سیاستدان، کیا عام آدمی؟ کوئی ایک شخص تو بتائیں مجھے جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے پر عمل کرتا ہے۔ آج سرکاری طور پر رشوت آپ کے ملک کا انتخابی نشان ہے۔ آپ کے ملک کے بڑے بڑے ٹائکون سارے ٹی وی پر بیٹھ کے کہتے ہیں پہیے لگاؤ، تو پھر آپ کا کام چلے گا۔ بالکل ٹھیک۔ اور ہر سرکاری ادارے میں رشوت جو ہے سمبل کے طور پر استعمال ہوتی ہے۔ آپ نے ایک اگر ٹھیکہ لینا ہے تو اس کی پہلے سے فکس ہے کہ اتنے پرسنٹ جو رشوت ہے وہ ٹھیکیدار نے اس دفتر کے لوگوں کو دینی ہے۔ جس ملک میں تباہی اور بربادی اس حد تک شریعت کر چکی ہو، وہاں نیا پاکستان کدھر سے آئے گا شیخ صاحب؟ نئے پاکستان کے لیے سب سے پہلے جو آپ کو ضرورت ہے وہ ایک لیڈر کی ہے۔
लीडर नहीं होगा तो कौम नहीं बनती। अगर आज हम यहां बैठे हैं तो एक लीडर की वजह से बैठे हैं, और वो लीडर था नबी। उसकी शख्सियत, उसके अफाल, उसका किरदार, उसके कहे हुए कारनामे आप जगह जगह कोट करते हैं। आप आज भी उन पर बैठकर दुरूद और सलाम तो भेजते हैं, लेकिन उसकी बताए हुए अल्फाज पे अमल करना आप पसंद नहीं करते। बिल्कुल ठीक राजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका राजा साहब, थैंक यू वेरी मच। व्यूअर्स, राजा साहब की गुफ्तगू से जो मैं समझ पाया वो ये है कि हमारे यहाँ सबसे बड़ा क्राइसिस लीडरशिप का क्राइसिस है, और दरअसल कौम जो कौम नहीं बन पा रही, ये क्राइसिस भी लीडरशिप के क्राइसिस की वजह से ही है। मैंने कहा था कि इनके जवाब में बहुत से सवाल हैं, तो वाकई इनके जवाब में बहुत से सवाल हैं। देखिए जवाब कौन देता है। अगले प्रोग्राम में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।